अगर दुनिया में भी तुम्हें खैरात ना अता कर दूं और आखिरत में भी खैरात अता। मेरी तरफ आके देख, मुझसे मांग के देख, तुम मुझसे मांगता जा और मुझसे मांगने वाला बन जा, मेरी तरफ रुजू करने वाला बन जा। दुनिया के बादशाह, दुनिया के ताजवर अगर तुझे झुक के सलाम ना कहे तो मुझे खुदा ना कहना। मुझे आवाज़ से कहिए सुभान अल्लाह। अल्लाह के हुजूर दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम मुसलमानों को इस जगह पे इतने इख्तियारात दे कि हम थोड़ा सा स्पीकर का आज़ादाना इस्तेमाल कर सके, क्योंकि जो खुतबा होते हैं, जो खतीब हजरात होते हैं, मैं तो खैर तालिब इल्म हूँ, वो चलते ही स्पीकर के साथ है। बोलिए चलते ही स्पीकर के साथ है। अच्छा फरमाने अभी भी इसको थोड़ा नीचे करो। असल में स्पीकर का और बोलने वाले खुतबा का रिश्ता बड़ा गहरा, इसके बगैर हम चल नहीं सकते। ये हमें चलाता है। जैसे जैसे इसकी आवाज़ घूमती है और कानों में रस घोलती है, तो जो हमारे अंदर इल्म होता है, जो थोड़ी सी चाशनी और हलावत होती है, वो उमड़ के बाहर आती है। कहिए सुभान अल्लाह। हज़रात मोहतरम, बाहर सूरत ये तो आजकल के साइंसी दौर का तकाजा है। मैं तो किताबों में वो भी पढ़ चुका हूँ कि शाह अब्दुल कादिर जिलानी खिताब फरमा रहे हैं, जैसी आवाज़ पहली सफ में है वैसी आवाज़ आखिरी सफ। सुभान अल्लाह। जब शाह अब्दुल कादिर जिलानी, महबूब सुबहानी, कुतुब लासानी कुरान पढ़ते हैं, इतनी विजदानी कैफियत होती है कि आपकी मजलिस में लोग तड़पना शुरू कर देते हैं। और बाद लिखने वाले लिखते हैं कि ऐसा भी हुआ कि आप जहाँ पे कुरान पढ़ रहे हैं वहाँ से लोगों के जनाजे बरामद हो गए। इतनी हलावत, इतनी चाशनी, इतनी मोहब्बत और इतनी विजदानी कैफियत हो जाती कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह रदी अल्लाह ताला जब कुरान पढ़ते तो कई अमवात आपकी महफिल में हो जाती, इस हलावत से कुरान पढ़ते। तो हजरात मोहतरम, मैं अर्ज ये कर रहा था कि अल्लाह की रहमत कह रही है कि है कोई मांगने वाला हम उसको अदा कर दें, है कोई टूटे दिल वाला हम उसके दिल को जोड़ के मुस्तफ़ा की मोहब्बत का आशियाना बना। लफ्ज़ों पे तवज्जो कीजिएगा, अगर लफ्ज़ एक भी आपको समझ आ गया और इश्क़ मुस्तफ़ा की शम्मा दिल में रोशन हो गई तो दुनिया भी सवर जाएगी, आखिरत भी सवर जाएगी इंशाअल्लाह। है कोई टूटे दिल वाला आए, आकर मुस्तफ़ा के वसीला जलीला से मांगे, मांगता जाएगा, मैं अपनी रहमत के दरवाजे खोलता जाऊंगा, मैं अपनी रहमत के दरवाजे खोलता जाऊंगा। हज़रात मोहतरम, दुनिया के दरवाजे बंद हो जाते हैं, रिश्तेदारों के दरवाजे बंद हो जाते हैं, अजीज़ों के दरवाजे बंद हो जाते हैं, करीबियों के दरवाजे बंद हो जाते हैं। जब इंसान पे वक्त हो, अपने रिश्तेदार करीबी इसको आता हुआ देख के रास्ता बदल लेते हैं, मगर अल्लाह कैसा गफूर रहीम है। बोलिए अल्लाह कैसा गफूर रहीम है, अल्लाह कैसा बादशाहों का बादशाह, अला कुल्ली शैइन कदीर है कि इसकी रहमत के दरवाजे कभी बंद भी नहीं होते और इसकी रहमत कभी गुनाहगारों को देख के अपना रास्ता भी नहीं बदलती। इसकी रहमत कभी रास्ता भी नहीं बदलती। अब रात का वक्त है, हजरात मोहतरम तवज्जो फरमाइए। बूढ़ा आदमी है, बाल सफ़ेद हो चुके हैं, सारी ज़िंदगी अपनी औलाद के लिए कमाता रहा, इसने पहचान न की मेरे पास जो माल आ रहा है हलाल है या हराम है। तवज्जो कमाने पे रही, तवज्जो अपने बैंक बैलेंस को बढ़ाने पे रही। अब वो वक्त आ गया कि बेटों ने भी दरवाजे बंद कर लिए। आए हाय, अब वक्त वो आ गया कि जिस्म बुजुर्गी की वजह से, कमजोरी की वजह से कांपता है, गर्दन हिल रही है, कमर में बल पड़ चुका है। अब बेटे भी कहते हैं कि बाबा जी आप हमारे घर में बोझ बने हुए हैं। इन्होंने इस बुजुर्ग को उठाया, ओल्ड होम में डाल दिया, इस बुजुर्ग को उठाया, दरवाजे से बाहर निकाल दिया। अरे खुदा का खौफ करो, ये वही बाप है जिसने तुझे झूठ बोलकर, माल कमाकर, लोगों का हक खा खा कर तुझे परवान चढ़ाया है और तेरी जरूरतों को पूरा किया है। आज तू उसी को धक्के मार रहा है, आज तू उसी को अपने घर से बेघर कर रहा है, आज तू उसी को किसी चैरिटी के सपुर्द कर रहा है। खुदा का खौफ करो। अब ये
कांपते हुए बदन के साथ, कमजोर हाथों के साथ, कमजोर जिस्म के साथ तमाम के दरवाजों पे गया। बेटों ने दरवाजे बंद कर लिए, दोस्तों के पास गया। हाय हाय। तो मौलाना क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं, पंजाबी का शेर है कि रोगां विचों रोग अवला ते जिसदा नाम गरीबी, पासा मार के लंघ जाते ने और रिश्तेदार करीबी। तो हजरात मोहतरम, अब ये दोस्तों के दरवाजे पे गया। जब दोस्तों के दरवाजे पे गया, उन्होंने देखा ये कमजोर जिस्म वाला, ये बुढ़ापे का सहारा लेकर हमारे पास आ रहा है। उन्होंने भी दरवाजे बंद कर लिए। अपने रिश्तेदारों के दरवाजे पे गया, उन्होंने भी दरवाजे बंद कर लिए। अब ये चलता चलता मस्जिद के दरवाजे तक पहुंच गया। चलते चलते मस्जिद के दरवाजे पे पहुंच गया। अब देखिए कि हर एक ने दरवाजा बंद कर लिया, हर एक ने रास्ता बदल लिया। बेटों ने छोड़ दिया, रिश्तेदारों ने छोड़ दिया, अरे यारों दोस्तों ने छोड़ दिया, जिनके साथ सारी सारी रात महफिलें सजा करती थी, जिनके साथ खलवत और जलवत का वक्त गुजरा करता था, उन्होंने भी छोड़ दिया। अब ये मस्जिद के दरवाजे तक पहुंच गए। मस्जिद के दरवाजे पे आए, कमजोर जिस्म से दाखिल हो गए। अब मस्जिद की टूटी हुई सफ़ों पे खड़े हो गए। रात का पिछला वक्त है, रात आधी से ज्यादा गुजर चुकी है। इसने कमजोर हाथों से अल्लाह के हुजूर माफी मांगना शुरू किया। हाथ कांप रहे हैं, जिस्म कांप रहा है, बाल सफेद हो गए हैं, जिस्म में कमजोरी छा चुकी है, रोता जा रहा है। इसकी दाढ़ी सफेद बालों वाली आंसुओं से तर हो चुकी है, आंसू नीचे जमीन पे गिर रहे हैं। मस्जिद की टूटी हुई सफ है, आसमानों की तरफ चेहरा उठाता है, कहता है अल्लाह सब ने दरवाजे बंद कर लिए, मेरे दोस्तों ने छोड़ दिया, मेरे बेटों ने छोड़ दिया, मेरे रिश्तेदारों ने छोड़ दिया। ऐ मौला, तेरा दरवाजा खुला देखकर मैं इस बुढ़ापे में तेरे दर पे आ गया हूँ, तेरे घर में आ गया हूँ। तू मेरे इन सफेद बालों की लाज रख ले और मुझे गुनाहों से आजाद कर दे। मेरी झुकी हुई कमर, मेरे सफेद बालों की हया कर ले और मेरे गुनाहों पे पर्दा डाल दे। अब इसने हाथ बांधे, रात का पिछला वक्त है, सर्दी जोर पे है। इसने कहना शुरू किया, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरा। दर्द वाली आवाज़, अल्लाह। फिर कहता है अल्लाह, फिर अल्लाह। इसने रोते हुए अल्लाह को पुकारना शुरू किया। आसमानों से आवाज आई, ऐ मेरे बंदे, तुझे सबने छोड़ दिया है, तेरे लिए सबने दरवाजे बंद कर दिए हैं। रात का पिछला वक्त है, मेरी रहमत के सीने से लग जाओ। ऊंची आवाज से कहिए सुभान अल्लाह। क्या कहता है, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरा वला बैठा हूँ। बोलिए, मैं अपनी जान पे जुल्म कर बैठा हूँ। मेरे लिए सबने दरवाजों को बंद कर दिया, मेरे रिश्तेदारों ने दरवाजों को बंद कर दिया, मेरे बेटों ने मुझे धक्के मार के घर से निकाल दिया। ऐ मेरे अल्लाह, सबके दरवाजे बंद हैं, तेरा दरवाजा खुला देख के मैं भिखारी बन के तेरे दरवाजे पे बैठ गया हूँ। ये कैसा रंग बन गया, बोलिए कैसा रंग बन गया है हजरात मोहतरम। और क्या क्या रहा है, कांप रहे हैं। ए मेरे अल्लाह, मैं अपनी जान पे जुल्म कर बैठा, मैं अपनी जान पे जुल्म कर बैठा हूँ, मैं अपनी जान पे जुल्म कमा बैठा हूँ। मैंने सारी जिंदगी गुनाहों में गुजार दी है, सारी जिंदगी मैंने मासीयत में गुजार दी है। अल्लाह फरमाते, आजा अपने गुनाहों के अंबार लेकर आजा,
جتنے تیرے گناہ ہوں گے تو معافی مانگتا جانا، میں تیرے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کرتا جاؤں۔ سبحان اللہ، اونچی آواز سے، اور بھی اونچی آواز سے، جو گناہ گار ہے وہ اونچی آواز سے کہے سبحان اللہ۔ آج ہم اللہ کے در پہ بھکاری بن کے بیٹھے ہیں، ہمارے لیے سارے دروازے بند ہو چکے ہیں، رستے سارے بند ہو چکے ہیں، مگر اللہ کی رحمت کا سہارا نظر آ رہا ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں لا تقنطوا من رحمت اللہ۔ سبحان اللہ، من رحمت اللہ۔ ارے میرے گناہگار بندے، میں تو تجھ سے 100% محبت کرتا ہوں، اور اس 100% محبت کا ایک حصہ میں نے ماں کو عطا کیا ہے، وہ ماں تیرے لیے اتنی بے قرار ہوتی ہے، اور 99% محبت میں نے اپنے پاس رکھی ہے۔ جب تو میرے پاس رو کے آئے گا، ماں کے پاس ایک درجہ ہے، وہ بچے کے لیے کیسے تڑپتی ہے، ارے میرے پاس تو 99% درجات ہے محبت کے۔ آ جا، اپنے گناہوں کو یاد کرتا جا، میں تیرے گناہوں کو نیکیوں میں بدل کے تجھے جنت کا حقدار بنا دیتا ہوں، تجھے شفاعت مصطفیٰ کا حقدار بنا دیتا ہوں۔ شفاعت مصطفیٰ کا حقدار۔ شفاعت مصطفیٰ بھی مل جائے گی، بولیے شفاعت مصطفیٰ بھی مل جائے گی، رحمت خدا بھی مل جائے گی۔ اب جب اس نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اللہ سے معافی مانگی تو اللہ کی رحمت جوش میں آ گئی۔ اللہ کی رحمت نے اس بوڑھے کو، آئے اس لاچار کو، اس ددکارے ہوئے انسان کو، آئے اس ددکارے ہوئے انسان کو سب نے چھوڑ دیا، سب نے منہ پھیر لیے، مگر اللہ کی رحمت نے اس کے لیے اپنے بازوؤں کو بلند کر دیا۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، فقط اللہ کی رحمت نہیں ملی، فرمایا تو نے آج مسجد میں کھڑے ہو کر، مسجد کی ٹوٹی ہوئی صفوں پہ کھڑے ہو کر، ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا ہے، اقبال جرم کر لیا ہے۔ اے میرے بندے، میں تجھے فقط اپنی رحمت نہیں عطا کرتا، میں تجھے اپنے مصطفیٰ کی بھی رحمت عطا کرتا ہوں۔ وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، حافظ قرآن ساتھ بیٹھے ہوئے پوچھئے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، فرمایا میں تجھے 2 جنتیں عطا کرتا ہوں۔ اس نے کانپتی ہوئی آواز سے پوچھا مولا 2 جنتیں کون سی عطا کرے گا؟ فرمایا ایک جنت میرے دیدار والی ہے، دوسری جنت میرے محبوب کے دیدار والی ہے۔ ایک میرے دیدار کی جنت ہے، وَلِمَنْ خَافَ، سورہ رحمان، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، ایک جنت میرے دیدار والی ہے، ایک جنت میرے حبیب کے دیدار والی ہے۔ اور ہم اہل سنت کہیے سبحان اللہ، ہم غوث کے دیوانے کہیے سبحان اللہ، ہم غوث اعظم کے دیوانے، ہم مولا علی کے دیوانے، ہم شیخ عبد القادر کے دیوانے، ہم معین الدین چشتی اجمیری کے دیوانے، ہم بختیار کاکی کے دیوانے، ہم فرید الدین گنج شکر کے دیوانے۔ ارے لوگوں، ہم سے وہ 2 جنتیں کیسے دور رہ سکتی ہیں؟ اور ہمارا سینہ چیر کے دیکھو، ہمارے سینے میں یا محبت خدا ہے یا محبت مصطفیٰ ہے۔ ہمارے سینوں میں کیا ہے بولیے؟ محبت خدا، محبت خدا ہے اور محبت مصطفیٰ ہے۔ تو ہم تو اللہ کی دوہری جنتوں کو پائیں گے، ارے اس جنت کو پائیں گے جس جنت میں ابو بکر صدیق جائیں گے، اس جنت کو پائیں گے جس جنت میں عمر فاروق جائیں گے، ارے لوگوں اس جنت میں جائیں گے جس جنت کے سردار حسنین کریمین ہوں گے، اور جس جنت کی عورتوں کی سردار سیدۃ النساء العالمین ہوگی، سیدہ فاطمہ النساء العالمین ہوگی، ہم اس جنت میں جائیں گے۔ تو حضرات محترم، عرض کرنے کا مقصد یہ ہے چند منٹوں، آج کی رات، بولیے آج کی رات اللہ کو منانے کی رات ہے۔ گر جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری،
تو آج توبہ کر لیجئے، مرنے سے پہلے پہلے توبہ کر لیجئے۔ جب موت کا فرشتہ آ گیا تو توبہ کے دروازے بھی بند ہو جائیں گے۔ بولیے توبہ کے دروازے بھی بند ہو جائیں گے۔ اور اللہ کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا توبوا الی اللہ، میری طرف رجوع کرو توبہ کے ساتھ۔ بولیے کس کے ساتھ؟ توبہ کے ساتھ۔ اور آگے فرمایا وابتغوا الیہ الوسیلہ، اور توبہ کرتے ہوئے اپنی جانوں پہ ظلم کرنے کے بعد پھر میرے مصطفیٰ کو توبہ کو قبول کروانے کا ذریعہ بناؤ، میرے مصطفیٰ کی ذات کا مجھے واسطہ دو، مصطفیٰ کے وسیلہ سے میرے پاس آؤ، میں تمہارے گناہوں کو بھی بخش دوں گا اور تمہاری قبر کے عذاب کو ختم کر کے تمہیں اپنے مقرب بندوں میں شمار کر لوں گا۔ اگر چاہتے ہو کہ قبر کا عذاب ختم ہو جائے، بولیے اگر چاہتے ہو قبر کا عذاب ختم ہو جائے، قبر کی سختیاں ختم ہو جائیں، تو پھر آؤ سینوں کو مدینہ بنا لو، سینوں کو مدینہ بنا لو۔ تو عشق مصطفیٰ کو اپنا لو، عشق مصطفیٰ کو اپنا لو، اور محبت مصطفیٰ میں گم ہو کر مصطفیٰ کے وسیلہ سے مصطفیٰ کا واسطہ دیتے ہوئے آج کی رات اللہ کی بارگاہ میں کانپتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ، جھکی ہوئی کمر کے ساتھ، سفید بالوں کے ساتھ، یہ وہ سفید بال ہیں، اللہ فرماتے ہیں کہ جب بوڑھا بندہ سفید بالوں والا رو کر میرے آسمان کی طرف دیکھ کے دعا مانگتا ہے، اس کو خالی لٹاتے ہوئے مجھے آسمانوں میں شرم آتی ہے، اسے خالی لٹاتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے۔ شرم رکھنے والے مولا آج ہم سب پہ اپنی رحمت کا نزول فرما، تیرے سوا کوئی شہنشاہ نہیں ہے، تو ہی ہمارے سفید بالوں کی حیا رکھنے والا ہے، تو ہی ہمیں دنیا آخرت کی ذلت اور رسوائی سے بچانے والا ہے۔ مولا آج ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہم سب پہ اپنا کرم فرما، ہم سب پہ اپنا فضل فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ لائٹیں تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیجیے تاکہ رو کے دعا مانگ کے اللہ کو منایا جائے۔ بولیے رو کے دعا مانگ کے، آنکھوں کو آنسوؤں سے تر کر کے، آنکھوں کو ذرا بولتے جائیے میرے ساتھ، آنکھوں کو کیا کرنا